बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, जब से अल्लाह तबारक व तआला ने इस रूह ज़मीन पर बसने वाले इंसानों की तख्लीक़ फरमाई है, यानी हज़रत आदम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम की, तब से ही अल्लाह तबारक व तआला इंसान पर गाहे बगाहे अपने अहकामात नाज़िल फरमाता रहा है। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला ने अपने रसूलों पर वही की सूरत में आयत नाज़िल फरमाई है, जो न सिर्फ इंसान के लिए हिदायत है और रहनुमाई का ज़रिया है, बल्कि इंसानों के लिए इन आयात को पढ़ने और याद रखने में भी बेशुमार फ़ायदे और असरात मौजूद है। 1400 साल पहले जब अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान पर अपने दीन की तकमील का इरादा फरमाया तो नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान पाक नाज़िल फरमाया, और अल्लाह ने कुरान पाक में बार बार कुछ ऐसे कालिमात का जिक्र फरमाया कि अगर कोई इंसान इन कालिमात को पढ़ ले तो 70,000 फरिश्ते उसके लिए दुआए रहमत और दुआए मग़फ़िरत करते हैं, और पढ़ने वाले शख्स के लिए उसकी हाजत की मंजूरी तक अल्लाह तबारक व तआला से गिरिया जारी से दुआ मांगते रहते हैं। प्यारे दोस्तों, जान लीजिए कि ये 3 कालिमात हैं जिनका तज़किरा हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ इस तरह से फरमाया है। आपकी खिदमत अक़सद में एक सहाबी ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कोई ऐसी नसीहत तजवीज़ फरमा दीजिए कि दुश्मन के शर से, शैतान के शर से, रिज़्क़ की तंगी से, तमाम दुनियावी मुश्किलात के शर से, कब्र के शर से, महशर के शर से, पुल सिरात के शर से, जहन्नुम के शर से और हर किस्म के रोज़ महशर के शर से बचाव हो जाए। तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस सहाबी से फरमाया, 3 आयतें करीमा है कि जो शख्स इन आयत को नमाज फजर के बाद पढ़ लेगा तो जो भी उसकी हाजत होगी, ये आयतें करीमा अल्लाह तबारक तआला से फरियाद करती रहेगी। तो जो भी नमाज फजर के बाद यह 3 आयत मुबारका पढ़ेगा, जब तक उसकी हाजत पूरी न हो जाए, यह आयत उसके लिए अल्लाह करीम से दुआ करती रहेगी। सिर्फ यही नहीं, बल्कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 70,000 फरिश्ते उस शख्स के लिए शाम तक दुआए मग़फ़िरत और दुआए रहमत करते हैं जो शख्स सुबह नमाज के बाद यह 3 आयत पढ़ लेगा। दोस्तों, ये बात तो हम सब मुसलमान बखूबी जानते हैं ही है कि कुरान मोमिन के लिए शिफा है। यह बात अल्लाह तबारक व तआला खुद कुरान करीम के अंदर फरमा रहे हैं। और जान लीजिए कि कुरान पाक को वो वाहिद आसमानी कलाम है जो आज तक बगैर किसी तहरीफ के दुनिया में मौजूद है और इंशाअल्लाह क़यामत तक मौजूद रहेगा, क्योंकि इसकी हिफाजत का ज़िम्मा खुद अल्लाह तबारक तआला ने उठा रखा है। लिहाजा इसकी किसी आयत में, किसी हर्फ में तो क्या किसी जेर जबर की तहरीफ भी नहीं हो सकती। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तबारक तआला ने अपनी इस आसमानी किताब में इरशाद फरमा दिया है, यह कुरान जो हम नाजिल कर रहे हैं मोमिनों के लिए तो सरासर शिफा है और रहमत है, और जालिमों को तो इससे नुकसान और बढ़ता है। इसी तरह से अल्लाह तबारक तआला फरमाता है कि कुरान पाक ईमान वालों के लिए शिफा है। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक तआला की रहमत बहुत वसी है और कुरान करीम तमाम कल्बी, रूहानी, जिस्मानी और नफसानी बीमारियों के लिए शिफा है। कुरान मजीद खुद बयान कर रहा है कि दिलों के रोग यानी हसद, कीना, बुग़्ज़, मुनाफिक, डिप्रेशन और इसी तरह से और मुसीबतें, ये इन सब के लिए शिफा है। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए लोगों, शिफा देने वाली 2 चीज़ें को यानी शहद और कुरान को लाजमी पकड़ लो। इसी तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान पाक की आखिरी 3 सूरतों यानी माउस्तैन की भी बेपनाह बरक़ात बयान फरमाते हैं। दोस्तों, आइए अब बात करते हैं कि वह कौन सी 3 आयत है जिनको हर रोज़ सुबह फजर की नमाज के बाद पढ़ने वाले के लिए 70,000 फरिश्ते
مغفرت اور رحمت کی دعا کرتے ہیں، اور جب تک اس کی حاجت پوری نہ ہو جائے فرشتے اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے فریاد کرتے رہتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص صبح کے وقت 3 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کر سورہ حشر کی آخری 3 آیات 1 مرتبہ پڑھ لے تو اللہ تبارک و تعالیٰ 70,000 فرشتے مقرر فرما دیتے ہیں، جو شام تک اس کے لیے رحمت کی دعا کرتے رہتے ہیں، اور اگر اسی دن مر گیا تو شہید مرے گا، اور جو شام کو مغرب کی نماز کے بعد یہ عمل کرے گا تو اللہ تبارک تعالیٰ 70,000 فرشتے مقرر فرما دیتے ہیں، جو صبح تک اس کے لیے رحمت کی دعا کرتے رہتے ہیں، اگر اسی رات مر گیا تو شہید مرے گا۔ روایت ترمذی سورہ حشر کی آخری 3 آیت یہ ہے۔ اللہ الرحمن الرحیم هو اللہ الذی لا الہ الا هو عالم الغیب والشہادۃ هو الرحمن الرحیم هو اللہ الذی لا الہ الا هو الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر سبحان اللہ عما یشرکون هو اللہ الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى یسبح له ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم۔ دوستو دیکھیے کتنا چھوٹا سا عمل ہے اور کتنی بڑی فضیلت اور شہادت ہے، اور یہ ہے اللہ تبارک تعالیٰ کا امت محمدی پر بہت بڑا انعام اور اکرام ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے کلمات دکھائے جو پڑھنے میں مختصر لیکن اجر ثواب میں عظیم الشان ہے۔ دوستو آئیے اب مزید جان لیتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سورہ فاتحہ کی بھی بہت فضیلت بیان فرمائی ہے۔ فرمایا سورہ فاتحہ ہر مرض کی دوا ہے۔ اس سورت کا نام ایک سورہ فاتحہ ہے جبکہ ایک نام سورہ شفا بھی ہے۔ بزرگوں نے دین نے سورہ فاتحہ کی فضیلت کو بیان کرتے ہوئے یہ وظیفہ بتایا ہے کہ اگر کوئی شخص صبح فجر کی 2 سنتیں ادا کرنے کے بعد 40 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لے اور مریض پر دم کر لے تو مریض کو ہر طرح کے مرض سے شفا مل جاتی ہے، اور اس کی برکت سے آنکھ کا درد بہت ہی جلد دور ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے ایک اور روایت ہے کہ حضرت نعمان بن بشیر کہتے ہیں کہ نبی رحمت سرکار دو عالم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ پاک نے زمین اور آسمان کو پیدا کرنے سے 2000 سال پہلے ایک کتاب لکھی، پھر اس میں سے سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں فرمائی، جس گھر میں 3 راتیں ان 2 آیتوں کو پڑھا جائے گا شیطان اس گھر کے قریب بھی نہ آئے گا۔ حضرت ابوذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک اللہ پاک نے مجھے اپنے عرش کے نیچے کے خزانے میں سے 2 آیات عطا فرمائی ہے کہ جن کے ذریعے سورہ بقرہ کا احترام فرمایا، انہیں سیکھو اور اپنی عورتوں اور بچوں کو بھی سکھاؤ۔ بے شک یہ نماز اور قرآن اور دعا ہے۔ یوں تو پورا قرآن پاک ہی مومنوں کے لیے شفا اور رحمت ہے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن آیات کو خصوصی طور پر تذکرہ فرمایا ہے، ہر مسلمان کو یہ آیت لازمی سیکھنی چاہیے، یعنی زبانی یاد کر لینی چاہیے۔ اسی طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ اس شخص کا چہرہ تر و تازہ رکھے جس نے میری حدیث سنی اور اسے یاد رکھا اور دوسروں تک پہنچایا، تو اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔